अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें रब ताला जल्ला शानू की शायान शान हैं, जिसने हमें ज़िंदगी अता फरमाई, जो ज़िंदगी की तमाम सहूलतें अता फरमा रहे हैं, हमारी ज़रूरतों को पूरा फरमाते हैं और जो हमारी परेशानियों को दूर फरमाने वाले हैं। लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद व सलाम अला मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि व बारिक वसल्लम। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व आलुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्वा। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले गुजारिश है कि इन गुजारिशात को पूरी तवज्जो के साथ रब ताला जल्ला शनु की रज़ा के लिए और अमल की नीयत से सुने। दोस्त अहबाब अजीज़ व अक़ारब में इसको शेयर करें। मुमकिन है जिसको ये बात पहुंचाई जा रही हो वो हमसे ज़्यादा अमल करने वाला बन जाए। अगर ऐसा हो गया तो उसकी मग़फ़िरत भी होगी और इंशाअल्लाह हमारी भी मग़फ़िरत का ज़रिया और सबब बनेगा। तो चलें बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। हमारी आज की वीडियो का उन्वान है कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन पर रब ताला जल्ला शानू का और आखिरत का खौफ किस तरह गालिब रहता था और वो किस तरह नेक आमाल में चुस्ती दिखाते थे। हज़रत वहाब बिन मुनब्बे कहते हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा की ज़ाहरी बिनाई जाने के बाद मैं उनको लिए हुए जा रहा था। वो मस्जिद हराम में तशरीफ़ ले गए। वहाँ पहुंचकर एक मजमा से कुछ झगड़े की आवाज़ आ रही थी। फरमाया मुझे इस मजमा की तरफ ले चलो। मैं इस तरफ ले गया। वहाँ पहुंचकर आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने सलाम किया। इन लोगों ने बैठने की दरख्वास्त की तो आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने इनकार फरमा दिया और फरमाया कि तुम्हें मालूम नहीं कि अल्लाह के ख़ास बंदों की जमात वो लोग हैं जिनको उसके खौफ ने चुप करा रखा है। हालांकि ना वो आजिज हैं ना गूंगे, बल्कि फसीह लोग हैं, बोलने वाले हैं, समझदार हैं, मगर अल्लाह ताला जल्ला शानू की बढ़ाई के जिक्र ने उनकी अक्लों को उड़ा रखा है। उनके दिल इसकी वजह से टूटे रहते हैं और ज़बानें चुप रहती हैं, और जब इस हालत पर उनको पुख्तगी मयस्सर हो जाती है तो उसकी वजह से नेक कामों में जल्दी करते हैं। तुम लोग उनसे कहाँ हट गए। वहाब रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, इसके बाद मैंने दो आदमियों को भी एक जगह जमा नहीं देखा। खुद हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा अल्लाह के खौफ से इस कदर रोते थे कि चेहरा पर आंसुओं के हर वक्त बहने से दो नालियां सी बन गई थीं। और इस किस्सा में हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने नेक कामों पर एहतमाम का ये एक सहल नुस्खा बतला दिया कि अल्लाह की अजमत और उसकी बढ़ाई का सोच किया जाए। इसके बाद हर किस्म का नेक अमल सहल है और फिर वो यकीनन इखलास से भरा हुआ होगा। रात दिन के 24 घंटों में अगर थोड़ा सा वक्त भी हम लोग इस सोचने की खातिर निकाल लें तो क्या मुश्किल है। अल्लाह के खौफ और आखिरत की जवाबदही के मामले में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का एक वाक़या है कि एक मर्तबा किसी काम में मशगूल थे। एक शख्स आया और कहने लगा कि फलां शख्स ने मुझ पर जुल्म किया है, आप चलकर मुझे बदला दिलवा दें। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसके एक दुर्रा मार दिया कि जब मैं इस काम के लिए बैठता हूँ इस वक्त तो आते नहीं, जब मैं दूसरे कामों में मशगूल हो जाता हूँ आकर कहते हैं कि बदला दिलवा दो। वो शख्स चला गया। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने आदमी भेजकर इसको बुलवाया और दुर्रा इसको देकर फरमाया कि बदला ले लो। इसने अर्ज किया कि मैंने अल्लाह के वास्ते माफ किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु घर तशरीफ लाए, 2 रकत नमाज पढ़ी। इसके बाद अपने आप को खिताब करके फरमाया, ऐ उमर तू कमीना था, अल्लाह ने तुझको ऊंचा किया, तू गुमराह था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुझको हदायत की, तू जलील था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुझे इज्जत दी, फिर लोगों का बादशाह बनाया। अब एक शख्स आकर कहता है जुल्म का बदला दिलवा दे तो तू उसको मारता है। कल को क़यामत के दिन अपने रब को क्या जवाब देगा। बड़ी देर तक इसी तरह अपने आप को मलामत करते रहे। अल्लाह अकबर, कैसा रब ताला जल्ला शानू का खौफ था और आखिरत की जवाबदही का यकीन था।
انہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک اور قصہ ہے کہ وہ حرا کی طرف رات کو جا رہے تھے کہ ایک جگہ جلتی ہوئی آگ دیکھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ شاید یہ کوئی قافلہ ہے جو رات ہو جانے کی وجہ سے شہر میں نہیں گیا، باہر ہی ٹھہر گیا، چلو اس کی خبر لیں، رات کی حفاظت کا انتظام کریں۔ وہاں پہنچے تو دیکھا کہ ایک عورت ہے جس کے ساتھ چند بچے ہیں جو رو رہے ہیں اور چلا رہے ہیں، اور ایک دیچکی چولہے پر رکھی ہے جس میں پانی بھرا ہوا ہے، اس کے نیچے آگ جل رہی ہے۔ انہوں نے سلام کیا اور قریب آنے کی اجازت لے کر اس کے پاس گئے اور پوچھا کہ یہ بچے کیوں رو رہے ہیں؟ عورت نے کہا کہ بھوک سے لاچار ہو کر رو رہے ہیں۔ دریافت فرمایا کہ اس دیگچی میں کیا ہے؟ عورت نے کہا پانی بھر کر بہلانے کے واسطے آگ پر رکھ دی ہے کہ ذرا ان کو تسلی ہو جائے اور سو جائیں۔ امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ کا اور میرا اللہ ہی کے یہاں فیصلہ ہوگا کہ میری اس تنگی کی خبر نہیں لیتے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ رونے لگے اور فرمایا کہ اللہ تجھ پر رحم کرے، بھلا عمر کو تیرے حال کی کیا خبر ہے؟ کہنے لگی کہ وہ ہمارے امیر بنے ہیں اور ہمارے حال کی خبر بھی نہیں رکھتے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے غلام کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ مجھے ساتھ لے کر واپس ہوئے اور ایک بوری میں بیت المال سے کچھ آٹا اور کھجوریں اور چربی اور کچھ کپڑے اور کچھ درم لیے، بس اس بوری کو اچھی طرح بھر لیا اور فرمایا کہ میری کمر پر رکھ دے۔ میں نے عرض کیا کہ میں لے چلوں؟ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا نہیں، میری کمر پر رکھ دے۔ 2-3 مرتبہ جب میں نے اصرار کیا تو فرمایا کہ کیا قیامت میں بھی میرے بوجھ کو تو ہی اٹھائے گا؟ اس کو میں ہی اٹھاؤں گا، اس لیے کہ قیامت میں مجھ ہی سے اس کا سوال ہوگا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ آخرت کی کیسی فکر تھی ان کو، اور پھر جب آخرت کی اتنی فکر ہو، اللہ رب العزت کے ہاں جواب دہی کا ایسا غم ہو، تو پھر انسان کیوں نہ نیکی کی طرف رغبت کرے اور نیکی میں جلدی کرے۔ کاش اس کا کچھ حصہ ہمیں بھی نصیب ہو جاتا تو ہماری بھی دنیا اور آخرت سنور جاتی۔ آئیں آج سے ہم سب مل کر اس کی کوشش کریں کہ رب تعالیٰ جل شانہ کو ہر وقت اپنے سامنے حاضر پائیں اور اس کے مستحضر ہونے کی کوشش کریں کہ رب تعالیٰ جل شانہ ہماری باتوں کو سن رہے ہیں، ہمارے کاموں کو دیکھتے ہیں، بلکہ ہمارے دلوں میں پیدا ہونے والے خیالات کو بھی جانتے ہیں۔ اگر ایسا ہو گیا تو انشاءاللہ نیکی کرنا آسان ہوگا اور برائی سے بچنا آسان ہوگا۔ درخواست ہے کہ ان باتوں کو اپنے دوست احباب عزیز و اقارب میں شیئر کریں، ان کو بھی نیکی کے کام پر ابھاریں اور آخرت کی تیاری اور آخرت کی فکر کے لیے انہیں فکر مند کریں۔ رب تعالیٰ جل شانہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ اب تک اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔